बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है अच्छे होंगे। जी दोस्तों, आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल जवाब दो विद नईम अहमद। दोस्तों, खबरें कुछ ऐसे हैं कि सिंध गवर्नमेंट मतलब पीपल्स पार्टी एक साजिश कर रही है, उसके हवाले से हम कुछ बात करेंगे। और कराची में एक बार फिर से बैनर्स आवेजा कर दिए गए, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि बैनर्स में क्या लिखा हुआ है। और जी एक बहुत बड़ी बैठक हुई है, एक बहुत बड़ा इजलास हुआ है, उसके ऊपर हम बात करेंगे। और तीसरा जिस तरह के एहतजाज पीटीआई कर रही है पंजाब में और दीगर सूबों में, उसके हवाले से थोड़ी सी बात करेंगे। और कुछ एमकेएम पाकिस्तान के हवाले से भी कुछ खबरें हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो जी शुरू करते हैं पहले सिंध गवर्नमेंट से। सिंध गवर्नमेंट पीपल्स पार्टी की जो गवर्नमेंट है, जो पिछले 15 सालों से कराची में सिंध में मुसल्लत हुई है, अब ये एक साजिश ये करने जा रहे हैं कि कराची में एक बहुत कदीम कॉलेज है, डीजे साइंस कॉलेज। इसकी जो इमारत है वो बहुत कदीम इमारत है और काफी बड़ी जगह है। अब इस जगह पे एक सोची समझी प्लानिंग के तहत जो है एक कब्जा करने की साजिश की जा रही है। ये कॉलेज सालाना जो है यहाँ पे 600 दाखिले होते हैं। हर साल 600 दाखिले, मतलब 600 नए स्टूडेंट यहाँ पर आते हैं, नए तलबा यहाँ पर आते हैं। लेकिन ये अचानक से इस साल सिर्फ और सिर्फ 86 दाखिले, 86 एडमिशन्स यहाँ पर होते हैं बस। अब इसकी क्या वजह है, इतने कम एडमिशन क्यों हो रहे हैं, ये अभी तक समझ से बाहर है कि इतने कम एडमिशन करने की वजह क्या है और पीपल्स पार्टी इस कॉलेज से चाहती क्या है। जो नजर मुझे आता है वो ये नजर आता है कि जिस तरह से इंटीरियर सिंध में आप देखें कि तालीम का निज़ाम किस तरह से बेड़ा गर्क किया है, स्कूलों को तबाह किया है, स्कूलों में भैंसों के बाड़े बना दिए गए। तो अब लगता है कि कराची में भी कुछ इस तरह की ही प्लानिंग की जा रही है। यहाँ के जो तालीमी निज़ाम है उसको सबूतार करने की कोशिश की जा रही है। अब देखते हैं कि इसमें होता क्या है। और यहाँ पे अब तक जो है इस मामले पे किसी ने कोई आवाज़ नहीं उठाई है। अगर आवाज़ उठाई है तो सिर्फ और सिर्फ एमकेएम लंदन के जो कन्वीनर हैं मुस्तफ़ा अजीज़ाबादी, उन्होंने एक ट्वीट किया है। और अपने ट्वीट में उन्होंने ये कहा है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो इसका नोटिस ले। अब सुप्रीम कोर्ट क्या नोटिस लेती है, इसका क्या नहीं लेती है, कि सुप्रीम कोर्ट फारिग हो सकता है नोटिस ले ले। खैर, अब जी थोड़ी सी बात कर लेते हैं एमकेएम पाकिस्तान के हवाले से। एमकेएम पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी में जो एक गठजोड़ चल रहा है, उससे अभी जो इनकी प्लानिंग चल रही है वो कराची में एक नया एडमिनिस्ट्रेटर लाने की प्लानिंग चल रही है। प्लानिंग ये है कि बल्दियाती इंतखाबात तो यहाँ होने नहीं देने, क्योंकि बल्दियाती इंतखाबात यहाँ हो गए तो इनको डर है कि ये कराची जो है इनके हाथ से निकल जाएगा। मतलब पीपल्स पार्टी के हाथ में तो पहले भी कराची नहीं था और एमकेएम के हाथ में था। तो अब एमकेएम को नजर ये आता है कि कराची इनके हाथ से निकल गया है। जैसे कि माजी में ज़मनी इलेक्शन हुए और यहाँ पे जिस तरह की इन लोगों को शिकस्त हुई है, उससे डर के जो है बल्दियाती इंतखाबात जो है वो ये मुलतवी किए जा रहे हैं। अब इनकी कमिटमेंट हुई है पीपल्स पार्टी से, क्योंकि मुर्तजा वहाब साहब काफी टाइम से कराची के एडमिनिस्ट्रेटर थे। अब जो है यहाँ पे चेंजिंग होने जा रही है। अब जो एडमिनिस्ट्रेटर मिल रहे हैं वो एमकेएम को मिल रहे हैं। ये कह रहे हैं ख्वाजा इजहार साहब, ख्वाजा इजहारुल हसन कहते हैं कि बहुत जल्द एमकेएम का एडमिनिस्ट्रेटर कराची में तरक्याती कामों की भाग दौड़ संभालने वाला है। ये ख्वाजा इजहारुल हसन साहब कहते हैं। और दूसरा जी, कल जो वफाकी वजीर हैं एमकेएम पाकिस्तान के अमीनुल हक साहब, उन्होंने एक धमकी दी है। और ये धमकी इन्होंने किसको दी है? वफाकी हुकूमत को। मतलब जिस हुकूमत का ये हिस्सा है उन्हीं को धमकी देते हैं कि हम जो है अगर हमें कुछ नहीं मिलेगा तो मतलब हम तुम्हें भी नहीं लेने देंगे, हम छोड़ देंगे आपकी गवर्नमेंट से, हम बाहर आ जाएंगे। तो भाई आप अगर इनकी गवर्नमेंट से बाहर आ जाएंगे तो आप जाएंगे कहाँ? आपको तो कोई भी रखने को तैयार नहीं है। मतलब आप कहाँ जाएंगे यार? आप इमरान खान से आप अलग हो गए, अब इस सिंध गवर्नमेंट से तो आप पहले ही बोलते कि हमें इनसे कोई उम्मीदें नहीं है। अब आप नून लीग से भी अलग हो जाएंगे और आपके जो अपने कायदे हैं वो आपको गद्दार कहते हैं। तो आप जाएंगे कहाँ? एमकेएम पाकिस्तान कहाँ खड़ी है अभी किसी को कुछ पता ही नहीं है। खैर, एमकेएम पाकिस्तान की तो लंबी कहानी और फारूक सत्तार भाई की लंबी से लंबी कहानी होती जा रही है। और फारूक भाई मचल रहे हैं, बेताब हो रहे हैं कि किसी तरह मैं एमकेएम पाकिस्तान में मेरी वापसी हो जाए, और वो वापसी हो नहीं रही है और होती हुई नजर भी नहीं आ रही है। क्योंकि जो इनके सगे दोस्त है ना, कामरान टिसौरी, गवर्नर सिंध साहब,
انہوں نے بھی جو ہے وہ فاروق ستار کو کہہ دیا ہے بھائی جس کو آنا ہے وہ اپنی محنت کر کے پارٹی میں آ جائے، اپنے طور پہ پارٹی میں آ جائے، مطلب میں آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ خیر، اور بڑی بڑی باتیں کی ہیں جی وسیم اختر صاحب نے، خواجہ اظہار وغیرہ نے فاروق ستار کے حوالے سے کہ یہ کس منہ سے پارٹی میں آئیں گے، انہوں نے پارٹی کے اوپر کیس کیا ہوا ہے تو ہم ان کو کس منہ سے ان کو پارٹی میں لیں، ان کی جگہ ہی نہیں بنتی اور ہمیں ان کی ضرورت ہی نہیں ہے، اتنا کہہ دیا۔ لیکن بات وہی ہے جس طرح سے گورنر سندھ صاحب آ گئے، آپ لوگ کو پتہ ہے نا وہ کس طرح سے آئے گورنر سندھ، اگر اسی طریقے سے فاروق ستار آ گئے تو پھر یہ کیا جواب دیں گے پبلک کو، اپنی جو ووٹر سپورٹرز ہیں ان کو یہ کیا جواب دیں گے؟ خیر، اس طرح کی باتیں نہیں کرنی چاہیے، بڑی بڑی باتیں ہو جاتی ہیں تو بندے کو کبھی کبھی شرمندگی کا سامنا بھی کرنا پڑتا ہے۔ خیر، اب آگے چلتے ہیں جی۔ ایک بہت بڑی بیٹھک ہوئی ہے، ایک اجلاس ہوا اور یہ اجلاس ہوا ہمارے اداروں کا۔ اس اجلاس میں جو فیصلے ہوئے ہیں وہ فیصلہ یہ ہوا ہے کہ ملک کی سلامتی اور تحفظ کے لیے اپنا آئینی کردار ادا کریں گے، کسی شخص یا گروہ کو ملک کی سلامتی کے لیے خطرہ بننے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ مطلب ایک واضح پیغام دیا ہے۔ اب آپ لوگ سمجھدار ہیں یہ پیغام کس نے دیا ہے اور کس کو دیا ہے؟ اب یہ جو پیغام دیا گیا ہے نا، یہ پیغام دیا گیا ہے پی ٹی آئی کو، جو پی ٹی آئی کے لوگ ابھی اسلام آباد کو بالکل چاروں طرف سے بند کر رہے ہیں اور یہ ایک پلاننگ سے کر رہے ہیں اور کر دیا ہے تقریباً۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ آزاد کشمیر سے، کے پی کے سے، پنجاب سے، گلگت بلتستان کے، ان کے سینٹر میں آتا ہے اسلام آباد، تو اسلام آباد کو چاروں طرف سے بند کر دیا ہے ابھی پی ٹی آئی نے۔ تو اس کے اور یہاں تک کہ پنجاب کے جو گورنر ہاؤس ہے لاہور میں، اس کے اوپر جس طرح سے مظاہرے کے نام پہ توڑ پھوڑ اور اتنا ہنگامہ وہاں پہ کیا گیا ہے، اس کی ہنگامے کی پیش نظر وہاں پہ گورنر ہاؤس کی سیکیورٹی جو ہے وہ رینجرز کے حوالے کر دی گئی ہے۔ اب جب سے وہاں رینجرز آئی ہے تو یہ سارے غائب ہے۔ اب ان کو ڈر تو ویسے ہونا نہیں چاہیے نا، یہ لاہور ہے، آپ کریں احتجاج، آپ لوگ کو تو اجازت ہوتی ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ خیر، اب آتے ہیں جی کراچی میں بینرز آویزاں کر دیے گئے۔ آپ نے ماضی میں بھی دیکھا ہوگا کہ کس طرح کے بینرز جگہ جگہ لگا دیے جاتے تھے اور وہ بینر جو ہے بانی ایم کیو ایم کے حوالے سے لگائے جاتے تھے، لیکن یہ جو بینرز لگائے گئے یہ بانی ایم کیو ایم کے حوالے سے نہیں لگائے گئے، یہ بینرز لگائے گئے اپنی پاک فوج کے حوالے سے، پاک فوج کے حق میں لگائے گئے بینرز ہیں۔ اور یہ بینر لگائے کس نے یہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اور بینر کے اوپر لکھا ہوا ہے پاکستان کی مسلح افواج کے خلاف بیانات ناقابل معافی ہیں، جھوٹے الزامات لگا کے قوم کو گمراہ نہ کیا جائے، احباب کراچی پاکستان کے ساتھ ہیں، جو فوج کا غدار ہے وہ ملک کا غدار ہے، ملک دشمن کا یار ہے، منجانب احباب کراچی۔ اب یہ جو بینر کراچی میں لگائے گئے نامعلوم لوگوں کی طرف سے لگائے گئے، احباب کراچی کے نام سے لگائے گئے، مطلب یہ کراچی کی عوام جو ہے اس نے کہہ دیا ہے، اپنا صاف میسج دے دیا ہے، جو ملک کے غدار ہیں، جو فوج کے غدار ہیں وہ دشمن کے یار ہیں، اور ان کی معافی، ان کی جو غلطی ہے وہ کسی بھی طرح سے قابل معافی نہیں ہے، ان کو معاف نہیں کیا جائے گا۔ جو کراچی، جو افواج پاکستان کے جو غدار ہیں، جو ان کے اوپر بے بنیاد الزام لگا رہے ہیں، یہ ایک کھلا میسج دے دیا ہے کراچی والوں نے۔ ابھی بینرز کس نے لگائے یہ ابھی تک پتہ نہیں چلا۔ اور دوسرا، کل بھی آپ کو میں نے ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ جو خبریں چل رہی ہیں ارشد العباد صاحب کے حوالے سے، ان خبروں کی اب تک نہ کوئی تصدیق ہوئی ہے ایم کیو ایم لندن کی طرف سے، نہ کوئی تردید ہوئی ہے، اور مجھے تو یہ لگتا ہے کہ تصدیق تو ہوگی نہیں، تصدیق تو نہیں ہوگی، کیونکہ تصدیق اگر ہو جاتی ہے تو پھر پکچر ایک دم کلیئر ہو جائے گی نا، تو وہ ایک سسپینس میں ہے بھی۔ اور یہ ایک بولتے نا کہ آپ اگر پانی کا مطلب گہرائی کا اگر آپ کو اندازہ لگانا ہے، پچھلے زمانے میں جو پانی کی گہرائی کا اندازہ لگایا جاتا تھا وہ اس طرح سے لگایا جاتا تھا جی، ایک پتھر پھینکا جاتا تھا پانی میں، اور اس پتھر کے پانی میں گرنے کے بعد جو لہریں بنتی تھیں ان لہروں سے اندازہ لگایا جاتا تھا کہ پانی کی گہرائی کتنی ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ یہ بھی گہرائی چیک کی جا رہی ہو، اب گہرائی کا جب اندازہ ہو جائے گا تو پھر اس کے بعد کچھ ہو۔ آپ سمجھ رہے ہوں گے کہ میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں۔ تو خیر، آپ لوگ میری ویڈیو پہ فیڈ بیک لازمی دیا کریں، میری ویڈیو کو شیئر لازمی کریں اور میرے یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کریں
اب ملیں گے ایک اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ، اور میری طرف سے آپ سب کو اقبال ڈے بہت بہت مبارک ہو۔ اب مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔